अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, रेटिंग के लिए कभी कभी कहानी के कंटेंट पर ध्यान नहीं दिया जाता, बल्कि कुछ बेतुकी कहानी लिख दी जाती है जिसको देखकर चैनल बदलने का दिल चाहता है या टीवी बंद कर दिया जाता है। इसी तरह आज की हमारी वीडियो ऐसे ही ड्रामों पर मबनी है जिसमें कुछ बेतुके जोड़ की शादी दिखाई गई, जिसमें दौलत की खातिर या फिर जबरदस्ती अगवा करके शादी की गई, जिसमें बड़ी उम्र के मर्द को छोटी और कम उम्र लड़कियों से निकाह करते दिखाया गया, जिससे मुआशरे में बहुत से गलत असरात नजरअंदाज होते हैं। मगर ड्रामे के प्रोड्यूसर रेटिंग की खातिर ऐसा ड्रामा बनाने से बाज नहीं आते। चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। लेकिन नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है, हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। अब हम अपना काउंटडाउन शुरू करते हैं। नंबर 10, इश्क में तेरे। इश्क में तेरे भी कुछ ऐसे ही मौजू पर बना ड्रामा है जिसमें इंतहाई कम उम्र लड़की को बूढ़े शख्स के साथ शादी करते दिखाया गया, लेकिन उसे बहुत ज्यादा मुहज्जिब अंदाज में अंजाम दिया गया जो देखने में नागवार नहीं महसूस होता है। जिसमें बड़ी उम्र के आदमी ने अपनी बेटी की दोस्त से शादी कर ली, शहरयार हमदानी, जिसका किरदार शहजाद नवाज ने अदा किया। उन्हें आयजा से मोहब्बत हो जाती है। आयजा का किरदार महविश हयात ने अदा किया। आयजा उनकी बेटी की दोस्त है। ये दूसरी शादी थी जो इसलिए हुई थी कि जरूरतमंद लड़की अपने भाई के जुए के कर्ज की अदायगी के लिए रकम चाहती थी। उसके नतीजे में उसकी शादी एक ऐसे शख्स से हो जाती है जो उसकी बाप की उम्र का है, जबकि आयजा दरअसल साथ से मोहब्बत करती है, जिसका किरदार असफर अली ने अदा किया था जो शहरयार का रिश्तेदार था, मगर यह शादी उसकी मजबूरी थी। नंबर 9, बंटी आई लव यू। ये एक ऐसा ड्रामा था जिसमें ये कपल बिल्कुल ही बेजोड़ था। दानिया की शादी एक इंतहाई अमीर बिजनेसमैन पटेल से हुई, जिसका किरदार आबिद अली ने अदा किया जब वो सिर्फ 17 बरस की थी। जोड़े के दरमियान उम्र का बड़ा फर्क है। दानिया भी एक निचले मतवसत घराने से ताल्लुक रखती है, इसीलिए इस शादी पर मजबूर हुई और दौलत की खातिर उसकी शादी करवा दी गई, जबकि वो पटेल के साथ शादीशुदा जिंदगी के 12 साल गुजारती है। वो उसकी वफादार रहती है, इससे मोहब्बत भी करने लगती है, लेकिन जब वो मर जाता है तो हालात बदल जाते हैं और फिर उसे खुद से छोटी उम्र के लड़के के साथ मोहब्बत हो जाती है। नंबर 8, वादा। वादा की कहानी वही टिपिकल कहानी की तरह थी जिसमें मर्द से आधी उम्र की लड़की उसकी दौलत देखकर उसके पीछे पड़ जाती है और अपने हथकंडे आजमा कर उसे शादी पर मजबूर करती है। शहाब जो बड़ी उम्र का मर्द है, उसका किरदार फैसल कुरैशी ने निभाया, जबकि कम उम्र लड़की का किरदार सबूर अली ने अदा किया। सबूर को शहाब की नौकरानी के तौर पर दिखाया गया जो काम करती है और शहाब की बीवी के एहसान भी याद नहीं रखती। वो दोनों कपल से जेलसी का शिकार है, जिस वजह से वो शहाब को ट्रैप करती है। एक तरह से ये हकीकत भी है, मगर बार बार इस तरह के ड्रामे दिखाने का कोई मकसद नहीं। नंबर 7, मेरे खुदाया। ये ड्रामा ARY डिजिटल पर नशर हुआ, जिसमें दो दोस्तों की खुदगर्जी दिखाई गई। ये कहानी टीनेज लड़कियों के लिए एक सबक भी है। इस ड्रामे में एक मकसद था, इसलिए ये एक बेतुका ड्रामा बिल्कुल नहीं है जिसमें एक की खुदगर्जी की वजह से दूसरी की जिंदगी तबाह बर्बाद हुई। महक और अलीना कॉलेज की दोस्तें थीं और एक ही वैन में आती जाती थीं, जिसका ड्राइवर साजिद बुरा आदमी था। वो लड़कियों की किसी कमजोरी को अपने हाथ में लेकर उन्हें ब्लैकमेल करता और अपनी हविस का निशाना बनाता। अलीना को भी वो किसी के साथ देख लेता है। अब अगला शिकार अलीना थी, मगर वो उसका शिकार बनने के बजाय महक का नाम लेती है। इन सब की वजह से महक की शादी एक बड़ी उम्र के मर्द से हो जाती है जो शादीशुदा और बच्चों का बाप था। ड्रामे के आखिर में अलीना का अंजाम भी बुरा दिखाया गया। इस ड्रामे में ज्यादा बेजोड़ कपल भी नहीं था। नंबर 6, मुक़द्दर। जियो टीवी पर यह ड्रामा नशर हुआ जिसे इकबाल बानो ने तहरीर किया। इस ड्रामे की कहानी में यह बेजोड़ शादी अगवा के नतीजे में हुई, जिसमें सैफ जो बहुत असर रसूख वाला अमीर आदमी और सियासतदान है, उसे अपनी बेटी की उम्र की लड़की रायमा से मोहब्बत हो जाती है जो FM में काम करती है और सैफ का इंटरव्यू लेती है। सैफ पहले उसे शादी का कहता है, मगर रायमा के ठुकराने के बाद वो उसे अगवा करके जबरदस्ती शादी कर लेता है, जबकि उसकी अपनी बीवी और बेटी भी मौजूद है। वो आखिर तक रायमा के दिल में अपनी मोहब्बत कायम करना चाहता है। इस ड्रामे में भी खासी तनकीद हुई। नंबर 5, मेरा दिल मेरा दुश्मन। इस ड्रामे की कहानी में भी एक बड़ी उम्र के मर्द को
اپنے سے چھوٹی عمر کی لڑکی کے ساتھ شادی کرتے دکھایا گیا۔ اس ڈرامے کی کہانی میں مائرہ جو اپنے بھائی کے رحم و کرم پر ہے، اس کی بیوی ظفر سے پیسے لے کر اپنی نند مائرہ کا رشتہ ظفر سے کر دیتی ہے، جو امیر بھی ہے اور اس سے دگنی عمر کا بھی، جبکہ ظفر کی بیٹی اپنی مائرہ کی عمر کی ہے۔ جبکہ مائرہ ظفر کے بھتیجے سے محبت کرتی تھی، مگر وہ دونوں نہیں جانتے تھے۔ شادی کے بعد جب یہ حقیقت کھلی تو مائرہ کے لیے زندگی مزید مشکل ہو گئی۔ ظفر نے کم عمر لڑکی سے شادی تو کر لی، مگر وہ مائرہ کو دبا کر رکھنا چاہتا تھا، جس کے لیے اسے ڈراتا، دھمکاتا اور تشدد بھی کرتا تھا۔ ڈرامہ بہت زیادہ فرسٹریٹڈ تھا۔ نمبر 4، آپ کی کنیز۔ یہ ڈرامہ بھی کچھ اسی طرح کا ہے، جس میں دگنی عمر کے آدمی کی شادی چھوٹی لڑکی سے ہوئی۔ یہ ڈرامہ 2019 میں جیو ٹی وی پر نشر ہوا۔ اس ڈرامے کی کہانی ایک امیر کاروباری شخص شاہ میر آفندی کے گرد گھومتی ہے، جس نے 12 سال قبل اپنی بیوی شیریں کو کھو دیا تھا۔ وہ اپنی بیٹی کو جنم دیتے ہوئے مر گئی، مگر شاہ میر اب تک ماضی کے حصار سے نہیں نکل سکا اور وہ شیریں سے اب بھی محبت کرتا ہے۔ اس کی زندگی میں ایک خلا پیدا ہو جاتا ہے۔ شاہ میر آفندی جو کسی لڑکی کو سوچنا بھی گناہ سمجھتا تھا، انجانے میں وہ اپنی کنیز کی پریشانیوں کی وجہ بن گیا، جس کی وجہ سے اسے مجبوری میں اس کنیز سے شادی کرنی پڑی، جس کی عمر اس کی آدھی عمر سے کم تھی۔ کنیز کو اس کی دولت میں کوئی دلچسپی نہ تھی، مگر وہ وقت کے ساتھ میر آفندی کی محبت میں گرفتار ہو گئی، جبکہ وہ صرف اپنی بیوی سے ہی محبت کرتا تھا۔ کنیز کو اپنے شوہر کا ہی دل جیتنے کے لیے بہت محنت کرنی پڑی۔ نمبر 3، ننھی۔ یہ ڈرامہ حیران کرنے والا اور تھوڑا مشکل سے ہضم کرنے والا تھا۔ اس میں بہت زیادہ تنقید بھی کی گئی، جبکہ اس ڈرامے میں معاشرے کی برائی بھی دکھائی گئی تھی۔ ننھی کا کردار سجل علی نے ادا کیا، جو کہ بچپن سے ہی عصمت دری کا شکار ہے۔ وہ کم عمری سے ہی خواہشات رکھتی ہے کہ اس کے اپنے بچے ہوں تاکہ وہ ان کی تربیت اچھے انداز میں کرے۔ جو اس کے ساتھ ہوا وہ کسی اور کے ساتھ نہ ہو۔ اس کی مدد کرنے والا علاؤالدین اور اس کی بیوی، وہ دونوں اولاد کی نعمت سے محروم تھے اور اولاد کے حصول کے لیے وہ ننھی سے شادی کر لیتا ہے، جس کی عمر اس سے بہت زیادہ چھوٹی ہے۔ علاؤالدین کا کردار جاوید شیخ نے نبھایا۔ نمبر 2، بے قصور۔ یہ ایسا ڈرامہ تھا جس میں 2 جوڑوں کو دکھایا گیا۔ دونوں جوڑے کی عمر میں خاصا فرق تھا۔ یہ عمروں کا ایسا فرق تھا جو لوگوں کو بھی ناگوار گزرا۔ ایمن خان جو سحر کا کردار ادا کر رہی ہے، وہ ایک لالچی لڑکی ہے اور پیسے کے لیے اپنے سے دگنی عمر کے مرد شہریار سے شادی کر لیتی ہے۔ شہریار جو کہ کرپٹ آدمی ہے اور سحر سے شادی اس کے لیے محض تفریح تھی۔ شہریار کا کردار ساجد علی نے ادا کیا۔ ایمن خان اور شہریار کی جوڑی کو اور خاص طور پر رومانس کو لوگوں نے بالکل پسند نہیں کیا۔ اسی ڈرامے میں بے قصور میں ہی دوسری طرف صبور علی جو ہیرا کا کردار ادا کر رہی ہے، ہیرا کا سوتیلا باپ امین سے پیسے لے کر اپنی سوتیلی بیٹی کی شادی بڑی عمر کے مرد امین سے کر دیتا ہے، جبکہ ہیرا اپنے باپ کو خوش کرنے کی خاطر اس شادی پر راضی ہو جاتی ہے۔ امین کا کردار صلاح الدین نے ادا کیا۔ ڈرامہ ARY ڈیجیٹل پر نشر ہوا۔ نمبر 1، ذرا یاد کر۔ یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر نشر ہوا، جسے خلیل الرحمان قمر نے تحریر کیا اور مرکزی کرداروں میں یمنا زیدی، زاہد علی اور ثنا جاوید شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی میں ماہنور کو ایک خود غرض لڑکی کے طور پر دکھایا گیا ہے، جو اپنے شوہر ہادی کو کسی اور کے لیے چھوڑ دیتی ہے۔ آخرکار اسے احساس ہوتا ہے کہ وہ اسے واپس چاہتی ہے، لیکن ہادی اس سے بدلہ لینا چاہتا ہے اور وہ اسے ہرانے کے لیے اپنے نوکر مراد کے ساتھ نکاح کرنے کا کہتا ہے۔ وہ ہادی کو حاصل کرنے کے لیے یہ نکاح کر لیتی ہے، جبکہ اس میں عمروں کا آسمان زمین کا فرق تھا۔ نکاح کے بعد ماہنور کو پتہ چلا کہ یہ شادی اس کے لیے قائم رہنے والی تھی، کیونکہ مراد اسے طلاق نہیں دینا چاہتا، جبکہ وہ اس سے عمر میں آدھی عمر بڑا تھا۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو ان میں سے کون سا ڈرامہ پسند ہے ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔